बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने देखा होगा कि वालिदैन जो हैं, जिनको अपने बच्चों की तरबियत करना आता है और जो तालीम याफ्ता वालिदैन हैं, वो अपने बच्चों के बारे में उनके सामने और उनके पीठ पीछे, उनकी मौजूदगी में और उनकी गैर मौजूदगी में उनका ज़िक्र बहुत अच्छे अल्फाज में करते हैं कि ये बेटा बहुत अच्छा है, ये बेटी बड़ी इंटेलिजेंट है, बड़ी है, अच्छा वक्त पे अपना स्कूल का होमवर्क कर लेती है, माँ का हाथ बटाती वगैरह वगैरह। जो भी अच्छी बातें वो अच्छे लेबल अपने बच्चों, बेटे और बेटी के साथ अटैच करते हैं, अच्छे लेबल अटैच करते हैं। अब ये अच्छे लेबल अटैच करने का मकसद ये होता है, गोया आप बच्चे को एक रास्ता दिखा रहे हैं। क्या कर रहे हैं? रास्ता दिखा रहे हैं कि बेटे आपने इस सिमत में, बेटी आपने इस सिमत में जाना है, ये आपके लिए सही है, ये आपके लिए अच्छा है। और उस बच्चे के जहन में और उस बच्ची के जहन के अंदर जो एक सेल्फ़ इमेज बनता है, सेल्फ़ इमेज ही इंसान को दर हकीकत कहीं लेकर जाता है, अच्छी या बुरी जगह पे। तो जो उनके जहन के अंदर जो सेल्फ़ इमेज बनता है, वो सेल्फ़ इमेज एक मोल्ड की, सांचे की हैसियत रखता है। और वो मोल्ड और सांचा जो होता है बड़ा खूबसूरत होता है, बड़ा आला होता है। जिस मोल्ड के अंदर वो वालिदैन अपने बच्चे को ढालना चाहते हैं, वो रोल मॉडल एक दिखा रहे होते हैं, एक पिक्चर बना के अपने बेटे और बेटी के सामने रखते हैं कि आपने इन जैसा बनना है। और फिर बच्चों को बड़ी मदद मिलती है उस किस्म का इंसान बनने में। एक तो उनके जहन में ये बात बैठती है कि मैं इस तरह का हूँ, मैं इस तरह की हूँ, या मुझे इस तरह का बनना है, या मैं इस सिमत में मुझे जाना है, मेरे पापा मेरी मामा ये कहती हैं। ठीक है जनाबे वाला। और दूसरा ये कि बच्चों के जहन के अंदर कॉन्फिडेंस पैदा हो, बच्चों के अंदर सेल्फ़ कॉन्फिडेंस पैदा होता है। और फिर उनकी एब्सेंस में ये बात कहने का मकसद ये है कि जो सुनने वाले हैं, जो करीबी लोग हैं, वो भी इस बात के कायल हो जाएं। और जब कायल हो जाएंगे तो फिर वो भी बच्चों के बारे में वही बात कहेंगे या उसी तरह उनको बिहेव करेंगे, पेश आएंगे, जिसकी वजह से बच्चे को मज़ीद मदद मिलेगी उस तरह का इंसान बनने में, और मज़ीद सेल्फ़ कॉन्फिडेंस उनके अंदर डेवलप होगा। अब ये बात जो मैंने आपके सामने रखी है, ये बात मैंने आपके सामने एक और गरज से रखी है, और वो दूसरी गरज ये है, देखें कि हाँ, इसका एक और पहलू भी है। अब बाज़ जो होते हैं वालिदैन, बाज़ जो इग्नोरेंट वालिदैन होते हैं, कौन होते हैं? जो जाहिल होते हैं, लाइल्म होते हैं, वो अपने बच्चों को हर वक्त क्रिटिसाइज़ करते रहते हैं, ठीक है, तनकीद का निशाना बनाते रहते हैं, जिससे उन बच्चों का कह लें कि जो सेल्फ़ कॉन्फिडेंस है वो बहुत शैटर होता है, उनके अंदर खुद एतमादी पैदा नहीं हो पाती, बिल्कुल भी पैदा नहीं हो पाती, है ना। और दूसरा ये कि उनके अंदर वो सेल्फ़ इमेज भी नहीं आता कि मैंने किस सिमत के अंदर जाना है। और फिर जब वो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो उनके अंदर हैं ही नहीं, या हैं तो सही लेकिन वालिदैन और घर वाले मुबालगा करके उसको बता रहे हैं, तो यकीन कीजिएगा कि उसका जो सेल्फ़ इमेज है वो बहुत बुरी तरह, आप कह लें कि वो क्रश हो जाता है। उस बच्चे की जो शख्सियत है, उस बच्चे की वो शख्सियत क्रश हो जाती है, और उसको कोई पता नहीं लगता मैंने किस सिमत के अंदर जाना है। वो लोगों के सामने भी ऐसी बातें करते हैं, बच्चों के सामने भी ऐसी बातें करते हैं, और हर तरफ से मिलके अब वो बातें उनकी तरफ से भी आ रही हैं, लोगों की तरफ से भी आ रही हैं। उस बच्चे के अंदर सेल्फ़ कॉन्फिडेंस नामी, खुद एतमादी नाम निशान की कोई चीज़ बाकी नहीं रहती। और फिर क्या होता है कि उस बच्चे के अंदर उसे कोई पता नहीं होता कि मैंने किस सिमत के अंदर जाना है। तो अब बात ये है, तो अपनी तरफ से वो अच्छा कर रहे होते हैं,
یہ والدین اپنی طرف سے اچھا کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ والدین یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے اس کو تنقید کی نگاہ سے دیکھا، ہر وقت تنقید کرتے رہے، تو یہ بہتر بنانے کی اپنے آپ کو کوشش کرے گی، اور یہ ان خامیوں سے بچے گا جن خامیوں کا ہم ذکر کرتے ہیں۔ اور لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے، اس کے الٹ ہی کام ہوتا ہے۔ اب یہ بات یہاں سے ایک اور سمت میں لے کے جاتے ہیں جو آج کا اصل مقصد ہے آج کی گفتگو کا، اور وہ مقصد کیا ہے؟ دیکھیں، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں سے عزت کرائیں، اگر ہم یہ چاہتے ہیں ہم لوگوں سے عزت کرائیں، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم لوگوں کی قربت حاصل کریں، تو پھر اس کے لیے ہمیں ایک کام کرنا ہوگا، اور وہ ایک کام یہ کرنا ہوگا، ظاہر ہے ہمیں لوگوں کی عزت کرنی ہوگی۔ ہم عزت کرائیں گے تو ہم عزت کریں گے، تو ہم عزت کرائیں گے، کریں گے نہیں تو کرائیں گے کیسے؟ اور پھر ایک اور بات بھی ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شاید لوگوں کے سامنے ان کی عزت کرنا ضروری ہوتا ہے، ان کی پیٹھ پیچھے ضروری نہیں ہوتا۔ یہ بات قطعاً غلط ہے، قطعاً غلط اس وجہ سے ہے کہ ایک انسان کی ایبسنس کے بارے میں جو بھی باتیں کی جاتی ہیں، سونر اور لیٹر اس انسان تک پہنچ جاتی ہیں، سونر اور لیٹر اس انسان تک پہنچ جاتی ہیں، اور جب پہنچ جاتی ہیں تو آبویسلی پھر وہاں سے بھی وہی کچھ آتا ہے۔ اگر ہمارا رویہ ڈپلومیٹک ہے، اگر ہمارا رویہ ڈپلومیٹک تو میں کہتے ہمارا اگر کننگ انسان والا، چالاک مکار انسان والا رویہ ہے، تو وہ بھی اگر ہم ڈسکریٹلی، اگر ہم خفیہ طور پہ اس انسان کو نقصان پہنچا رہے ہیں، تو وہ بھی خفیہ طور پہ ہمیں نقصان پہنچانے کی اس میں لگ جائے گا، اور وہ یہ نہیں دیکھے گا، وہ یہ نہیں دیکھیں گے کہ بھئی جو اس نے اس طرف سے بات آ رہی ہے وہ تو سچ تھی، میرے اندر تو واقعی وہ عیب موجود ہیں جی، وہ تو سچ تھی، اور میں جو کہنے جا رہا ہوں یہ تو جھوٹ ہے۔ وہ اس جھنجٹ میں نہیں پڑیں گے، اس چکر میں وہ نہیں پڑیں گے، بلکہ انہوں نے ایک بات دیکھنی ہے، اور ایک بات جو انہوں نے دیکھنی ہے وہ یہ ہے کہ بھئی وہ انسان، مجھے اس انسان کی طرف سے اس طرح کے اس قسم کے ریمارکس آئے ہیں، اب میں نے اسی قسم کے جو ریمارکس ہیں اس انسان کے بارے میں بھی دینے ہیں۔ ایک کام ہمیں اور کرنا ہوگا، اور وہ ایک کام اب جو میں آپ سے عرض کرنے جا رہا ہوں، یہ وہ ٹیکنیک ہے جو بچوں کے اوپر استعمال کی جاتی ہے، اور وہ یہ ہے کہ وہ انسان، ہمارا جو دوست، ہمارا ملنے والا، ہمارا جاننے والا، وہ جو کچھ بننا چاہتا ہے، کیا کرنا چاہتا ہے، جو کچھ وہ بننا چاہتا ہے، جو کچھ بننے کی وہ خواہش رکھتا ہے، ہم اس انداز کے اندر اس سے بات کریں، اور اس انداز کے اندر ہم اس انسان سے کہہ لیں کہ اس انسان کو ایڈریس کریں، پرائیویٹلی اور پبلکلی، پرائیویٹلی اور پبلکلی، اور فیس ٹو فیس بات کرتے ہوئے، ایبسنس میں بات کرتے ہوئے۔ یہ بھی بات اگرچہ اٹ may ٹیک اے بٹ آف ٹائم، تھوڑا وقت لگ سکتا ہے، لیکن یہ بات کبھی جلدی پہنچ جاتی ہے، کبھی دیر سے پہنچتی ہے، لیکن یہ بات بھی پہنچ جاتی ہے۔ ہم ایک انسان کا ذکر اس کی ایبسنس کے اندر، اس کی غیر موجودگی کے اندر کس انداز سے کرتے ہیں، ٹھیک ہے جناب؟ تو اس وجہ سے ہمیں یہ کام کرنا ہوگا، ایک تو ہم اس کی جنرل عزت کر لیں، اور دوسرا یہ کہ وہ انسان جو کچھ بننا چاہتا ہے، جس طرح سے چاہتا ہے کہ مجھے مخاطب کیا جائے، لیٹس ڈو اٹ ود دیم، لیٹس ڈو اٹ ود دیم، اور پھر وہاں سے بھی یہی بات انشاءاللہ آئے گی، اور ہم لوگوں سے عزت کرانے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ کیا ہوگا؟ ہم لوگوں سے عزت کرانے میں، ان سے قربت حاصل کرنے کے اندر ہم انشاءاللہ کامیاب ہو جائیں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔